टेंथ क्लास की इंग्लिश की बुक आपके सामने खोली हुई है मैंने, और पेज इसका पे है 67। और इस 67 पेज के ऊपर अगर आप जाएंगे तो आपके सामने जो पॉइंट है हमारा वो है मेटाफर का। अच्छा, अब मेटाफर क्या है? ये आप उर्दू में इसको कहते हैं कि एक इस्तारा दिया जाता है, और अगर हम इसको यूं कह दें कि जैसे आप कोई लिंक नहीं क्रिएट करते, कोई मिसालें देते हैं, यार इसकी मिसाल तो ऐसे है ना, लेकिन वो जो आप मिसाल देते हैं ना और लाइक और एज़ का इस्तेमाल कर दें किसी की चीज़ में, यानी यार ये तो इतना बिल्कुल दूध की तरह सफ़ेद है, इससे वाइट एज मिल्क, एज ब्यूटीफुल एज अ डव। तो अगर ऐसी एग्जांपल करते हैं या एग्जांपल देते हैं आप, या एज स्वीट एज अ हनी, तो ये सिमिली हो जाते हैं लाइक और एज का। लेकिन अगर लाइक और एज का इस्तेमाल नहीं करते और सीधा आप उसको लिंक कर देते हैं कि कोई आप मिसाल देते हो और डायरेक्ट उसको कह देते हो किसी चीज़ को, जो वो बेसिकली उन दोनों के दरमियान एक डिफरेंस होता है, तो हम कह सकते हैं कि ये एक मेटाफर है। और मेटाफर की एग्जांपल मैं बिल्कुल ऐसे देता हूँ जैसे हम कहते हैं ना कि मेरा चांद बेटा है, ये मेरा शेर बेटा है, तो ये भी बिल्कुल आप ये एग्जांपल मेटाफर की है। ही इज़ अ लाइन, या आप कहते हो कि ही इज़ जस्ट लाइक अ मून, ही इज़ अ फ्लावर ऑफ माई गार्डन, माई सन इज़ अ फ्लावर ऑफ माई गार्डन। तो अब ये लाइक और एज का इस्तेमाल नहीं हुआ, लेकिन सन को उसने फ्लावर के साथ, सन को उसने मून के साथ जो है ना वो एक तशबीह दी है। तो फिर इस चीज़ को हम कहते हैं कि 10 बिल्कुल ये जो है ना ये एक मेटाफर है। तो अब ये देखिए कि ही वाज अ लायन, अब ही तो है यार ज़ाहिर है ह्यूमन है, और लायन जो है ये दोनों मुख्तलिफ चीज़ें हैं, लेकिन उसने एक ब्रेवरी का जो इसका एक एलिमेंट है उसको उसने शो करने के लिए उसने ही वाज अ लायन डायरेक्ट उसको कह दिया। तो बात उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। द स्ट्राइकर वाज अ गोल मशीन, द स्ट्राइकर वाज अ गोल मशीन, यानी ये जो हमारा खिलाड़ी हॉकी का था या फुटबॉल का था, ये ऐसा है जैसे कोई गोल मशीन होती है, इसमें कोई लाइक और एज का इस्तेमाल नहीं हुआ। ठीक है जी। द मून वाज मिस्टी शैडो, तो ये सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी। इजी टॉपिक था, ऑलरेडी मैंने इसको अपनी पिछली वीडियो के अंदर डिस्कस किया हुआ है, तो आप इसको वहाँ से भी देख सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ से आपको समझा दिया। ओके जी। अब हमारे पास है पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन का मतलब क्या है कि गिविंग ह्यूमन, याद रखिए नोटबुक और पेन आपके पास होना चाहिए डियर स्टूडेंट्स, 10th की क्लास के स्टूडेंट्स, तो आपको बात की बिल्कुल समझ आ जाएगी। लिख लीजिए कि when we give human characteristics to non-human things, जब आप किसी ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स हो यानी इंसानी खूबियाँ, जैसे डांस करना इंसानी खूबी है, जैसे हंसना है, रोना है, थकना है, ये सारी चीज़ें इंसानी खुश होना है, ये इंसानी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। और अगर आप इसकी नॉन ह्यूमन चीज़ों को दे देते हो तो हम कह सकते हैं कि ये एक पर्सोनिफिकेशन है। बिल्कुल एग्जांपल ऐसे है जैसे कोई बंदा सुबह से चारपाई के ऊपर बैठा हुआ है, तो वो कहता है कि तो कोई बंदा आप पे वो कहता है यार जो है ना अब तो चारपाई भी बेचारी रो रही होगी कि भाई अब उठ ही जाओ, मुझे भी सांस लेने दो। तो दिस इज अ ट्रू एग्जांपल ऑफ गिविंग ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स टू द नॉन ह्यूमन थिंग्स। अब चारपाई एक नॉन ह्यूमन थिंग है, तो आप इसको क्या थकना, रोना, ये आप इसको कह रहे हैं कि उठ जाओ, तो ये सारी चीज़ें आपके सामने आ रही होंगी। तो इंग्लिश के अंदर आपकी जो स्टॉपिंग बाय वर्ड्स ऑन अ स्नो इवनिंग है, उसके अंदर डैफोडिल की जो हमारी पोएम है, अगर आप उसके ऊपर जाएं तो वहाँ पे द फ्लावर्स वर टॉसिंग देयर हेड्स इन द एयर। टॉसिंग हेड जो है वो डेफिनेटली ह्यूमन के साथ रिलेटेड है, इसके साथ है, तो हम इसको या लिविंग थिंग्स के साथ इसका वो है, तो हम इसको कह सकते हैं कि ये जो हेड का उसने दिया है फ्लावर्स को, तो ये एक ह्यूमन, इसने गिविंग ही हैज़ गिवन अ ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स टू नॉन ह्यूमन थिंग्स। तो ये नॉन ह्यूमन थिंग्स हैं फ्लावर्स, तो उसको वो कहता है कि दे वर डांसिंग इन द एयर। तो कभी कभी ये भी कहता है द फ्लावर्स वर डांसिंग टू एंड फ्रो, तो हम यूँ भी कह सकते हैं कि ये एक ट्रू एग्जाम्पल है गिविंग ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स टू नॉन ह्यूमन थिंग्स। तो उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी कि कैसे पर्सोनिफिकेशन बेसिकली क्या चीज़ होती है। इट इज़ अ फिगरेटिव लैंग्वेज टेक्निक वेयर। अच्छा, अब फिगरेटिव लैंग्वेज कौन सी होती है? फिगरेटिव लैंग्वेज वो ज़बान होती है जिसके अंदर लिटरल मीनिंग ऑफ द वर्ड्स नहीं होते, बल्कि उनके साथ फीलिंग्स और आइडियाज़ जो वर्ड्स लिए हुए होते हैं उनको वो यूज़ करते हैं। जिस तरह इसके अंदर ईडियम्स आ जाते हैं, सिमिली आ जाती है, मेटाफर आ जाता है। अच्छा, इसके अंदर पर्सोनिफिकेशन भी इसी का एक एलिमेंट आ जाता है, हाइपरबोली भी इसी का एक एलिमेंट है, एनामेटोपिया इसी का एक एलिमेंट है। फिर ये सारे फिगरेटिव लैंग्वेज हैं, और ये सारे जितने भी वर्ड्स हैं ये इनकी अपने ट्रू मीनिंग्स नहीं आते, वहाँ पे लिटरल डिनोटेटिव मीनिंग नहीं लगाए जाते, बल्कि इस्तारा मीनिंग यानी कनोटेटिव मीनिंग्स यूज़ होते हैं, इसीलिए इसको फिगरेटिव लैंग्वेज कहते हैं।
تو امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ میٹافر اور سملی اور پرسونیفیکیشن کیا چیزیں تھیں. اوکے جی، اب ہم آگے چلتے ہیں. تو آگے ہمارے پاس اتنے کوئی اہم پوائنٹس نہیں ہیں. میں آپ کو جو گرامر کے باقی پوائنٹس ہیں جو کہ پیپر کے حوالے سے انتہائی اہم ہیں، تو کیونکہ پیپر مارچ میں اور کہ فرسٹ ویک میں ہونے والے ہیں، تو آپ لوگ اسٹوڈنٹس سے گزارش ہے کہ ہم انہی پوائنٹس کو زیادہ لے کے چل رہے ہیں جو کہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ پیپر میں آ سکتے ہیں یا آتے رہتے ہیں. اوکے جی، یہ کوشچن آنسر کا ہمارا آپ بعد میں دیکھیں گے یا خود بھی آپ اس کو دیکھ لیجئے گا. یہ ہمارے پاس نیکسٹ ہے کوشچن چیپٹر نمبر 6، اور دیکھتے ہیں کہ اس کے گرامر کیونکہ ہماری پوری ویڈیوز کا جو فوکس ہے وہ ہے گرامر پارٹ. تو گرامر پارٹ کے اوپر ہم جا رہے ہیں. دیکھتے ہیں جی کہ اس میں ہمارے لیے گرامر کے سمجھانے کے لیے کیا پوائنٹس ہیں. اوکے جی، ایکٹیو پیسو وائز تو 10th کی بک میں نہیں آتے. اوکے جی، ناؤ دس از دا اندر امپورٹنٹ پوائنٹ. پہلی ہے جی فرسٹ کنڈیشنل سینٹینسز. اسٹوڈنٹس 9th اور 10th دونوں کے اندر 3 قسم کے کنڈیشنل سینٹینسز آتے ہیں. ایک ہے فرسٹ کنڈیشنل سینٹینس، دوسرا ہے سیکنڈ کنڈیشنل سینٹینس، اور تیسرا ہے تھرڈ کنڈیشنل سینٹینس. تو یہ ہمارے پاس پہلا کنڈیشنل سینٹینس ہے. کنڈیشنل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ شرط. یعنی اگر آپ ایسا کریں گے تو پھر میں ایسا کروں گا. جیسے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوں تو کہ یار آج تم مجھے اگر سموسہ کھلا دو تو کل میں تمہیں کھلا دوں گا. تو شرط لگ گئی، اسی کنڈیشن ہے. تو سمپل یہ ہے جی کہ فرسٹ کنڈیشنل سینٹینسز آر یوز ٹو اسپیکولیٹ اباؤٹ پاسبل سچویشن دیٹ کین ریئلی ہیپن ایٹ پریزنٹ اور ان فیوچر. تو یہ پریزنٹ میں بھی کوئی ریئل پوزیشن ہو سکتی ہے یا فیوچر میں بھی ہو سکتی ہے اگر ایک خاص شرط کو پورا کر لیا جائے. اب اس فرسٹ کنڈیشنل سینٹینس کو پہچاننے کی ایک سادہ ایگزامپل میں اپنے اسٹوڈنٹس کو بتاتا ہوں کہ اگر 3 کنڈیشنل سینٹینسز ہیں تو جس کنڈیشنل سینٹینس میں ول لگا ہوگا نا وہ پہلا ہوگا. یہ ایک ذہن میں بات رکھ لیجیے، آپ بھی بٹھا لیے اپنے ذہن میں کہ جس کنڈیشنل سینٹینس کے اندر ول لگا ہوگا وہ پہلا کنڈیشنل سینٹینس ہوگا. یہ ایک چیز ہے. اب اگر ہم اس کے ڈویژن کے اوپر جائیں تو اس کے اندر 2 حصے ہیں. اف دے آر بزی پیپل، ایک حصہ یہ ہو گیا دے ول مس دا نیوز، دوسرا حصہ یہ ہو گیا. اب جو پہلا کامے سے پہلا حصہ ہے یہ پریزنٹ پہ جا رہا ہے اور دوسرا فیوچر انڈیفینٹ پہ جا رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ فرسٹ کنڈیشن سینٹینسز 2 پارٹس پہ جاتا ہے، 2 ٹینسز کو فوکس کرتا ہے. ایک ہے پریزنٹ انڈیفینٹ یا سمپل پریزنٹ کے اوپر، اور دوسرا ہے فیوچر انڈیفینٹ کے اوپر جاتا ہے. اور دونوں مل کے انگلش اردو کے اندر اگر ہم ان کو لے کے چلیں تو یہ کہتے ہیں کہ اس کا ترجمہ آخر میں گا گے گی پہ ہی ختم ہوتا ہے. مثلا if he works hard he will pass. اگر وہ محنت کرے گا، بیسیکلی ہونا یہ چاہیے کہ اگر وہ محنت کرتا ہے تو وہ پاس ہو جائے گا، لیکن اردو میں ہم عام فہم میں کہتے ہیں کہ اگر وہ محنت کرے گا تو پاس ہو جائے گا. تو اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ فرسٹ کنڈیشنل سینٹینس کو پہچاننے کی ترتیب کیا ہے کہ اس کے اندر ول لگا ہوتا ہے نمبر 1، دوسرا اس کے اندر 2 حصے ہوتے ہیں. ایک کے اندر پریزنٹ ڈیفینٹ کا استعمال ہوتا ہے یا سمپل پریزنٹ سینٹینس ہوتا ہے، اور دوسرا فیوچر انڈیفینٹ ہوتا ہے. تو ہم اس کو آرام سے پہچان سکتے ہیں. نیچے اس کی ایگزامپلز ہیں، وہ بڑی آسان سی ہیں، اب اس کو دیکھ لیجئے گا. ہم چلتے ہیں نیکسٹ اپنے پوائنٹ کے اوپر. دیکھتے ہیں جی کہ آگے گرامر کا ہمارا کون سا پوائنٹ ہے سمجھانے والا، تاکہ اسٹوڈنٹس کو جو ایک ابہام سا رہتا ہے، پریشانی ہے، اس کو ہم کلیریفائی کر سکیں. اوکے جی گرامر کا نیکسٹ پوائنٹ دیکھ لیتے ہیں کہ کیا ہے. گرامر کے اوپر اسٹوڈنٹس ہم نے فوکس رکھنا ہے. گرامر کا جو پوائنٹ ہے یہ ہمارے پاس آ گیا جی گرامر پوائنٹ. اچھا جی، اب اس کے اندر انڈیفینٹ پروناؤنس ہیں. یاد رکھیے 2 لفظ ہیں، انڈیفینٹ اور پروناؤنس. انڈیفینٹ کو اگر ہم تھوڑا سا اور اس کو سپلٹ کریں تو یہ ان کو علیحدہ کر لیں تو ڈیفینٹ آ جاتا ہے. ڈیفینٹ کا مطلب ہوتا ہے حقیقی چیز، یقینی عمل. اچھا جی، پروناؤنس کون سے ہوتے ہیں؟ ہی، شی، اٹ، آئی، وی، یو، دے. یعنی نام کی جگہ پہ جو ورڈز یوز ہوتے ہیں ان کو ہم پروناؤنس کہتے ہیں. تو یہ آپ نے ابھی ذہن میں رکھنا ہے کہ یعنی ایسے نام کی جگہ پہ یوز ہونے والے ایسے ورڈز جن کے اندر یقینی کیفیت نہ ہو، یہ ذہن میں رکھ لیجیے. مثلا ایک بندہ کلاس میں ایک ٹیچر بیٹھا ہے تو کہتا ہے کہ یار میرے لیے پانی تو لاؤ، یا کوئی پانی لائے، تو وہ 3-4 بچے اٹھ جاتے ہیں. کسی کو ٹیچر پوائنٹ آؤٹ نہیں کرتا کہ علی آپ جائیں، اسلم آپ جائیں، اکرم آپ جائیں، ایسا نہیں کہتا. تو اسٹوڈنٹس جو ہوتے ہیں وہ خود ہی جو ہے نا وہ ان میں سے کوئی ایک اٹھ جاتا ہے تو وہ
अच्छा भाई, हर शख्स ने यहाँ पे जाना है, एवरी वन शुड पार्टिसिपेट इन दिस गेम। जब एवरी वन हो जाएगा तो इसका मतलब डेफिनेट कोई भी नहीं है, ये सारे इंडेफिनेट हैं। ऑल शुड पार्टिसिपेट इन दिस मैरिज, इस शादी सेरेमनी, इस शादी की तकरीब में सब ने शिरकत करनी है। अब इसके अंदर कोई डेफिनेट का एलिमेंट नहीं है कि भाई सब ने, तो इनडेफिनेट है सारा कुछ। तो आप देख लीजिए कि हमने अब यहाँ पे एग्जाम्पल इसकी देख लेनी है। नीचे 10 पॉइंट फ़िक्रे हैं, 9 फ़िक्रे हैं डियर स्टूडेंट्स इसमें अंदर। एवरीबॉडी एंजॉयज अ गुड मूवी, एवरीबॉडी, यहाँ पे एवरीबॉडी जो होगा जी, अगर सॉरी एक और एग्जांपल मैं दे दूँ, अगर घर पे जाते हो और आपकी अम्मी पूछती हैं कि क्या खाना है, तो आप कहते हैं कि अम्मी भूख बड़ी लगी है, कोई चीज़ ले आए खाने की। अब कोई चीज़ इट मीन्स कि जो भी चीज़ होगी इसका आपने पॉइंट आउट नहीं किया, अगर आप पॉइंट आउट करते हैं तो वो डेफिनेट हो जाएगा, वो इनडेफिनेट नहीं रहेगा। एनीथिंग, गिव मी एनीथिंग टू ईट, गिव मी समथिंग टू ईट, तो ये कुछ भी चीज़ आप उसमें जब करेंगे तो डेफिनेटली ये चीज़ें उसमें इनडेफिनेट भी जाती हैं। एवरीबॉडी, एनीबॉडी, नंबर 3 पे हमारे पास आ जाएगा 1, 4 पे नोबॉडी, ओके जी। नंबर 5 पे हमारे पास है जी द सीक्रेट वाज नोन बाय फ्यू। अब जो फ्यू वर्ड है ये इनडेफिनेट आ गया। नो, द सीक्रेट वाज नोन बाय मैनी, मैनी यहाँ पे है जी, तो ये हमारे पास आ गया इंडेफिनिट प्रोनाउन। सम नीचे 7 में है, इंडेफिनिट प्रोनाउन है, और सम बॉडी है, इंडेफिनिट प्रोनाउन है, और एनीथिंग है, ये इंडेफिनिट प्रोनाउन है। उम्मीद है आपको समझ आएगी होगी। तो क्योंकि वीडियो हमारी लेंथी हो रही है तो मैं यहाँ पे इसको वाइंड अप करता हूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट इसी पॉइंट के ऊपर हम आप लेके आगे चलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अगर चैनल आपको ये अच्छी लग रही है, वीडियो इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू वेरी मच।